बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब हाँ जी, आज आप सबको आज की रिजल्ट की क्लास में खुशामदीद। सबसे पहले तो बहुत बहुत सबको मुबारक हो जिन लोगों ने इस कोर्स को कामयाबी के साथ पाया तकमील तक पहुंचा लिया, और वो लोग जो जिन्होंने हमारे साथ सफर का आगाज तो किया लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर मतलब तकमील तक हमारे साथ नहीं रहे, वो फिर उनमें से कुछ ने राब्ता किया कि वो दोबारा नेक्स्ट जो पिछला बैच आ रहा है उसके साथ वो ज्वाइन करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह ये एक हमने और माइलस्टोन जो है वो अचीव कर लिया है टुवर्ड्स द जर्नी ऑफ अंडरस्टैंडिंग कुरान। तो सबसे पहले ये है कि हम तिलावत से अपनी इसका सेरेमनी का आगाज करेंगे। तो आई वुड लाइक के आप में से कोई वॉलंटियरली चंद आयात की तिलावत कर दे तो फिर हम आगे बढ़ें। जी, कौन करना चाहेगा? कम ऑन। जी मैं कर देता हूँ। जी जी बिल्कुल, बिस्मिल्लाह। आप सबने गौर से सुनना है कि भाई क्या तिलावत कर रहे हैं। जी जी कह रही हूँ, बाकी सबसे कह रही हूँ कि आप सब लोगों ने गौर से सुनना है, जो तिलावत हो रही है उसको गौर से सुनिएगा। औज़ु जी भाई। बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया वदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। भाई ने सूरह फजर की आखिरी 3 आयत की तिलावत की, तो आपने गौर किया इन अल्फाज पर जो तिलावत के थे। कुछ खैर इसका मीनिंग तो आता ही होगा, आप पकड़ने की कोशिश की अल्फाज को। जी कह रही हूँ कि जो तिलावत थी इसके अल्फाज को आपने पकड़ने की कोशिश की, मीनिंग वाइज के तर्जुमा इसका समझ में आए, डायरेक्ट आयत समझ में आ जाए। जी मैम। जी मैम। तो तर्जुमा कौन बताएगा इसका? जी नुज़त आप बताएं। जी मैम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नफ्स मुतमइन्ना, ए इत्मीनान वाली जान, इर्जी इला रब्बिकर राज़ियतुल मर्ज़िया, तुम लौट आ अपने रब की तरफ इस तरह से कि तू अपने रब से राजी और वो तुझसे राजी। फदखुली फी इबादी, फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, और दाखिल हो जाओ मेरे बंदों में और दाखिल हो जाओ, शामिल हो जाओ मेरे बंदों में और दाखिल हो जाओ मेरी जन्नत में। नहीं जन्नत, बिल्कुल दुरुस्त। मैं इससे चाहती कि हमारा जो ऑब्जेक्टिव है ना वो ये है कि जब भी कुरान की आयत पढ़ी जाए या सुनी जाए तो उनका जो तर्जुमा है, उसका जो मफहूम है, आपके जहन में वो आता रहे साथ साथ। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये तो आयत हैं ऐसी कि इसका तर्जुमा बहुत लोगों को पहले से ही आता रहता है। तो आए जी हम अपनी तकरीब का आगाज करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये QC3 का बैच नंबर 41 था, जो हमने 16 दिसंबर 2022 को शुरू किया और 17 मार्च 2023 को ये पाया तकमील को पहुंचा अंडर द सुपरविजन ऑफ अल फलाह मंजिल ट्रस्ट, डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर। और अल्लाह ताला ने मुझे ये तौफीक दी कि आपको मैं ये कोर्स कंप्लीट करा सकूं। तो सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने हमें सबको तौफीक दी कि हम कुरान के जरिए से चंद हफ्ते के एक दिन में चंद घंटों के लिए मिलते रहे और एक दूसरे से सीखते रहे। तो स्पेशल थैंक्स टू माय टीचर्स जिन्होंने मुझे इस काबिल किया
کہ میں اس پیغام کو آگے تک پہنچا سک رہی ہوں. اس کے علاوہ اسپیشل تھینکس ٹو سسٹر غلام فاطمہ جنہوں نے اٹینڈنس مینٹین کی آپ لوگوں کی تھرو آؤٹ دا کورس. بردر ضمیر ان کے ذمہ میں نے چھوٹے چھوٹے کافی سارے کام لگا دیتی تھی اور انہوں نے ہمیشہ خندہ پیشانی کے ساتھ جلد از جلد میرے کام کمپلیٹ کر کے دیے. ان کا بہت بہت شکریہ. اور بردر عامر ملک جو کورس میں شامل تو ہوئے تھے ہمارے ساتھ لیکن چند وجوہات کی بنا پر کنٹینیو نہیں کر پائے بٹ انہوں نے رزلٹ بنانے میں میری ہیلپ کی اور ایک دن میں مجھے رزلٹ تیار کر کے دے دیا. تو ان کا بہت بہت شکریہ. اسپیشل تھینکس اینڈ پریئر فار the founder of this course ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم صاحب کیونکہ اصل محنت تو ان ڈاکٹر صاحب کی ہے. ہم کو تو یہ تیار کر کے دے دیتے ہیں اور ہم اس کو ڈلیور کر دیتے ہیں. تو ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے قرآن کو آسان کرنے میں اور ہمارے جیسے لوگوں کو جن کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہے عربی کا یا اس طرح کی نالج کا ان کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے. اور ڈفرینٹ اور بھی کورسز پہ ڈاکٹر صاحب کام کر رہے ہیں اور الحمدللہ ان کے ساتھ میں ایک گروپ میں شامل ہوں. ان کی ایکٹیویٹیز ساتھ شیئر ہوتی رہتی ہیں. وہ پورے قرآن کو اس طرح سے لے کے چلنا چاہ رہے ہیں کہ جیسے اشاروں میں کیے ہوئے نا پوائنٹرز بنائے ہوئے ہیں تو سپاروں کے پوائنٹرز سورتوں کے پوائنٹرز ان پہ ابھی مطلب کام چل رہا ہے اور اس سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ استفادہ سب حاصل کریں گے. تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر دے جو یہ کام کر رہے ہیں. اسپیشل تھینکس ٹو ارشد ملک صاحب جو ہمارے ہیڈ ہیں الفلاح منزل ٹرسٹ کے اور یہاں پاکستان میں ان کے لیے جو یہ کورسز ہیں ان کا انعقاد ان کے زیر نگرانی ہوتا ہے مختلف شہروں میں مختلف انسٹیٹیوٹ کے انڈر. اور الفلاح ٹیم کے لیے بہت بہت دعائیں ہیں اور ان کے لیے شکریہ ہے کہ وہ ٹیکنیکل سپورٹ اور جو دیگر اور سپورٹ چاہیے ہوتی ہے اس کے لیے ہر وقت حاضر رہتے ہیں. تو اپنی دعاؤں میں ان سب کو شامل رکھیں کہ اللہ تعالیٰ یہ دنیا بھی ان کے لیے بہتر کرے اور آخرت کے لیے بھی. ہمارا ایک جو پوائنٹ ہے وہ یہ بھی ہے کہ what we are doing is for a better آخرہ. دنیا تو یہیں رہ جائے گی. تو پروگرام ہمارا کچھ ایسا ہوگا. الفلاح منزل ٹرسٹ کا چھوٹا سا انٹرو. آپ جانتے ہیں کہ الفلاح منزل ٹرسٹ ایک ادارہ ہے جو کہ قرآن کی تعلیم و ترویج کے لیے کام کر رہا ہے اور اس نے یہ جتنے کورسز ہیں QC ٹائپ جو کورسز ہیں سارے یہ ان کا انعقاد ہوتا ہے اور ڈفرینٹ ٹیچر ٹریننگ پروگرامس بھی ہوتے ہیں جس میں جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جنہوں نے کورسز کیے ہوئے ہوتے ہیں وہ ٹیچرس ٹریننگ حاصل کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس کو پڑھاتے ہیں اور اسی طرح سے آگے بڑھتے جاتے ہیں. ہم بیچ سمری دیکھیں گے پھر ریزلٹ اناؤنسمنٹ ہوگا. آپ لوگ کے فیڈ بیک ہوں گے ریگارڈنگ دا کورس اینڈ دین آئی ول گیو یو اے بریف انٹرو آف QC4 جس میں اب آپ الحمدللہ جا رہے ہیں. تو جب ہم نے کورس شروع کیا تھا اناؤنس کیا تھا تو رجسٹریشن تو ہماری ہوئی تھی مور دین 60 لیکن 51 لوگ تھے جو کلاسز کو ریگولرلی اٹینڈ کرتے ہیں لیکن 35 لوگ تھے جنہوں نے اسے کمپلیٹ کیا ہے کامیابی کے ساتھ. یعنی کہ ان کے سارے کرائٹیریا پورے تھے, سارے ہوم ورکس کمپلیٹ تھے, کوئزز ورک بک سب کچھ. میں نے حالانکہ شیئر بھی کیا تھا سارے آپ کے جو اسپریڈ شیٹ تھی کہ دیکھ لیں جس کا کوئی اگر ہوم ورک رہتا ہے تو وہ اس کو کمپلیٹ کر لیں تاکہ پھر مارکس آپ لوز نہ کریں. ورک بک کے تو میں صرف دیکھتی ہوں کہ سبمیشن ہو یا I give 100% مارکس فار سبمیشن. اور باقی جو ہوم ورکس ہیں وہ پھر بھی کچھ لوگوں کے میں نے دیکھا کہ وہ کم تھے وہ پھر ان کے مارکس اس میں obviously نہیں شامل ہو پائے. حالانکہ وہ شامل ہو جاتے تو آپ لوگ کے مارکس اچھے جاتے لیکن خیر بہرحال مارکس از ناٹ دا ایشو. یہ تو بس ایسے ہی ہمارا ہوتا ہے. تو ٹوٹل جنہوں نے کمپلیٹ کیا 35 لوگوں نے, ان میں سے 29 ہماری بہنیں اور 6 ہمارے بھائی. ڈسٹنکشن سرٹیفکیٹ دیکھیں آپ کہ 19 خواتین اینڈ 4 حضرات کے تھے. یعنی آؤٹ آف 35 23 لوگوں نے ڈسٹنکشن سرٹیفکیٹ لیے. دس از 90% اینڈ مور. تو الحمدللہ شاباشی دے سب اپنے آپ. اور میرٹ سرٹیفکیٹ وچ از فرام 70 to 89-88 ہوتا ہے. تو 10 لوگوں کے میرٹ سرٹیفکیٹ ہیں اور 2 ہمارے حضرات ہیں جن کے میرٹ سرٹیفکیٹ ہیں. تو الحمدللہ پوزیشن اور جو آپ کے مارکس ہیں سب کے بہت اچھے ہیں. کسی کا پارٹیسپیشن والا نہیں ہے. اس کے بعد جو 15 لوگ تھے
وہ ہیں جنہوں نے کوئی ہوم ورک ہی نہیں دیا, کوئی کوئز اٹمپٹ نہیں کیا, کچھ بھی نہیں کیا, صرف کلاسز اٹینڈ کر رہے تھے خاموشی کے ساتھ, تو وہ شامل نہیں ہے رزلٹ میں آبویسلی. تو یہ ہماری بیچ کی سمری ہو گئی. اور رزلٹ جو ہے آپ لوگوں کا وہ میں نے سارا لکھا, وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ اف یو وانٹ تو میں آپ کے ساتھ اس کا اسکرین شاٹ شیئر کر دوں گی. جی somebody raised the hand اور ایک دم سے نیچے کر لیا, میں نام نہیں دیکھ پائی. کوئی سوال تھا؟ تو پھر ہم کچھ ظاہر یہ ہوتا ہے مارکس کی بھی تھوڑی سی وہ رکھنی پڑتی ہے, رزلٹ بنایا جاتا ہے تو اس میں یہ چیز بھی دیکھی جاتی ہے, تو آپ لوگ کے لیے پھر پوزیشن بھی بنائی گئی ہیں. تو پیسے دے دو کہ پٹرول واسطے نا پیسہ دے. ٹھیک ہے جی, چلیں جی پوزیشنز کی طرف چلتے ہیں. تو آپ لوگوں نے اسکرین پہ دیکھ لیا سب نے, سسٹر غلام فاطمہ کی فرسٹ پوزیشن ہے with 98.80 مارکس کے ساتھ. لبنہ عارف 98.60 مارکس کے ساتھ, and فرحانہ راہیل 98.55 مارکس کے ساتھ. They both share the second position. And Sister Salma Mahmood is on third number 97.80. اور سسٹر سلمہ کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ ان کی سرجری تھی جس دن کوئز تھا صبح میں, and she contacted me before surgery کہ ان کی سرجری ہونے والی ہے اور وہ شاید کوئز کو نہ دے پائیں, تو پھر کچھ کس طرح سے ایڈجسٹ کرنا چاہیے. تو میں نے کہا کہ آپ مجھے سرجری کا بتا دیجیے گا کہ آپ کی سرجری کب ہے, پھر دیکھیں گے. فی الحال تو آپ سرجری کے علاوہ کوئز کی تیاری رکھیں فرائیڈے. پھر ان کی سرجری فرائیڈے کو ہی صبح میں تھی, تو میں نے ان کو سیٹرڈے نائٹ کو کوئز بھیجا, اور انہوں نے مجھے اس وقت سرجری پہ جانے سے پہلے کوئز کیا. تو ایسے ہی دیکھیں اتنی کمٹمنٹ ہوتی ہے کہ آپ ایک چیز میں ہیں تو آپ اس کو بالکل سیریسلی لیں گے, کیجولی نہیں لیا کہ چلو جی کوئی بات نہیں میری تو سرجری ہے میں کوئز دیتی ہی نہیں, دیکھی جائے گی بعد میں. لیکن یہ ہے کہ انہوں نے کوئز دیا, اٹمپٹ کیا, ماشاء اللہ she got 97.8 اس کا ایگریگیٹ ہے ٹوٹل. اور مریم کریم and brother Saifullah they both share fourth position with 97.5 marks. تو بالکل چھوٹے چھوٹے پوائنٹس کے ڈفرنس کے ساتھ ہیں, اور باقی لوگوں کے بھی ماشاءاللہ بہت اچھے مارکس ہیں. جیسے آپ نے دیکھا پچھلی سلائیڈ میں کہ تقریباً 19 لوگوں کے 90% 19 and +4 23 لوگوں کے 90% سے زیادہ مارکس ہیں, اور 12 لوگوں کے صرف جو ہے وہ 90% سے کم ہے. اٹ از بٹوین 73 to 90 اس دوران ہے یہ نمبر. ٹھیک ہے جی, کچھ سیٹسفیکشن ہوئی آپ لوگوں کو رزلٹ دیکھ کے؟ چلیں جی, now it's time for your feedback. تو آپ لوگ یہ بتائیں گے ہمارا جو آبجیکٹیو تھا QC3 میں وہ یہ تھا کہ ہم نے سورہ بقرہ کے صفحہ نمبر 5 سے لے کے 10 تک کمپلیٹ کیے تھے, اس کے علاوہ گرامر کے کچھ کانسیپٹس تھے. تو آپ لوگ باری باری کچھ لوگ جو بھی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیں وہ ہینڈ ریز کر کے بتائیں کہ کیا وہ ایکسپیکٹیشن جو QC3 شروع کرتے وقت آپ کو تھی, QC3 میں آپ کیا سیکھیں گے, کس حد تک پوری ہوئی, اور آپ نے اس کو کس حد تک سمجھا, اور اس کو جو زندگی میں لانے کا طریقہ ہم بتاتے ہیں اس پہ کس حد تک عمل کر سکے آپ, اور کہاں آپ کو کوئی چیلنجز پیش آئے, کیا سمجھتے ہیں کہ کیا چیز کو مزید بہتر کیا جا سکتا ہے as far as the course content is concerned or as far as my teaching method is concerned. So it's open to you all now. Ji, Bismillah. Who would be the first one? جی سسٹر سلمہ آپ سے شروع کریں. جی السلام علیکم میم. الحمدللہ میم بہت اچھا ہم نے سیکھا ہے اور کافی چیزوں کا نالج آیا, ہمیں سورۃ البقرہ پڑھنے کا موقع ملا. ایک ایسے طریقے سے ہم نے پڑھا ہے کہ جیسے پہلے ہم نے کبھی نہیں تھی پڑھی سورۃ, اور ہر چیز کو الگ الگ اچھے طریقے سے سمجھا ہے.
और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे नंबर लिए हैं, खुशी हो रही है बहुत ज़्यादा। ठीक है ना, बच्चों की तरह खुशी होती है ना हम लोग को भी। इस बिल्कुल, वक्त भी जो है नंबर अच्छे आए हैं तो बड़ी खुशी होती है। तो अब ये बहुत देखें कि असल नंबर तो आपके अल्लाह ताला के पास जमा हो रहे हैं ना। यहाँ पर तो ये बिल्कुल, तो थोड़ी देर आपकी खुशी, मतलब थोड़ी देर की खुशी है। अल्लाह जी, ताला की कोशिश देखते हैं, जिनके मार्क्स जिनको लगता है क्योंकि नंबर कुछ कम है तो वो इससे घबराए ना, क्योंकि जैसे मैंने आपसे कहा कि असल नंबर तो वहां है, ये तो यहाँ पर थोड़ी देर की खुशी है। बट ये खुशी भी जरूरी है ना, कि आपको मोटिवेट करती है फर्दर आगे बढ़ने के लिए। एग्ज़ैक्टली। और इतनी ये मोटिवेशन इससे मिली है कि जैसे कि पहले हमने QC1 किया, फिर QC2, QC3 की तरफ आए और इतने एक आगे बढ़ते जा रहे हैं। और जैसे कि हम अगर कहते हैं ना कि अल्लाह की तरफ एक कदम बढ़ाते हैं, तो अल्लाह ताला हमारी तरफ 2 कदम बढ़ाते हैं। और कुरान ऐसा है कि अगर हम एक हिदायत देता है कि अगर हम हिदायत अल्लाह ताला से माँगते हैं, तो कुरान खुद हमसे गुफ्तगू करना शुरू कर देता है। तो ऐसा है कि हम ऑटोमेटिकली एक बढ़ते जा रहे हैं अल्लाह की तरफ। तो ये बहुत हमारे लिए अच्छा है कि हम अल-फलाह मंज़िल के साथ जुड़ गए हैं और इससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिली है और आगे बढ़ते जा रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। कहते हैं ना कि अगर आप चाहें कि आप अल्लाह ताला से गुफ्तगू करें तो आप नमाज पढ़िए, नमाज इस अल्लाह ताला से आपकी गुफ्तगू। और अब जब आपका दिल चाहे कि अल्लाह आपसे बात करे तो कुरान खोल लीजिए, वो अल्लाह ताला कुरान का का कलाम है, अल्लाह ताला की बातें हैं, आप डायरेक्ट सुनिए। और ठीक है। छोटी-छोटी दुआएँ जो हम माँगते हैं, जैसे कि रब्बी ज़िदनी इल्मा हम पढ़ते हैं, तो अक्सर हमारी उन्हीं दुआओं का नतीजा होता है कि हम कुरान पाक की तरफ आ जाते हैं। अक्सर कहते हैं कि हम बचपन में भी माँगते हैं, तो बच्चों को भी कहते होते हैं, तो अल्लाह ताला ने वही दुआओं को हमारी वेस्ट नहीं करते। तो उन्हीं दुआओं का नतीजा होता है कि हमारे इल्म में इज़ाफ़ा होता है, किसी न किसी थ्रू हम किसी एक इस लिंक के साथ मिल गए हैं। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, माशाल्लाह अटेंडेंस तो खासी अच्छी है क्लास में। वैसे भी सब बोलते हैं, आज क्यों सब खामोश है, रोजा लग रहा है अभी से। जी, नेक्स्ट कौन बात करेगा? जी मैम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व हाँ, बरकातुहू। मरियम करीमुल्लाह। जी। जी मैम, बहुत खुशी हो रही है हमें कि हमने ये कंप्लीट किया। और सबसे ज़्यादा ये आपको कहना चाह रहे हैं कि जज़ाकल्लाहु खैर व अहसनुल जज़ा, कि आपने इतने अच्छे तरीके से हमें पढ़ाया। और सब तमाम टीम को अल्लाह ताला इसका बेहतरीन जज़ा अता फरमाए। और अल्लाह ताला हमें ये इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला ये जो हमने पढ़ा इसको हमारे अमल में शामिल कर दे। Exactly. बस मैं- बस, आप हमें अपने दुआओं में याद रखें और इंशाल्लाह हम जुड़े रहेंगे। इंशाल्लाह जरूर, बिल्कुल जरूर। ठीक है जी, रिजवान भाई। आपने माइक नहीं खोला रिजवान भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मैडम, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको जज़ा अता फरमाए कि आप इतने पेशेंस के साथ मोहम्मद दसी इदा के हो गया। जी आपको मैं तो आवाज आ रही है? किसी से बात कर रही जी थी। आ रही है, जी आ रही है, बोलिए। तो बहुत शुक्रिया कि आपने इतने पेशेंस के साथ हम सब लोगों को पढ़ाती हैं और वाकई बड़े फोकस्ड तरीके के साथ चल रहे हैं मामलात। और इंशाल्लाह होपफुली QC4 में और चीज़ें बेहतर होंगी। जहाँ तक फीडबैक का ताल्लुक है, मेरा ख्याल है एक दिन वो सुहेल साहब ने भी थोड़ी सी चीज़ें आपके साथ शेयर की थी कि जब जो पेपर आता है उसके अंदर एक तो थोड़ा सा जो मुझे भी मुश्किल होती रही कि वो जो फॉन्ट्स होते हैं उनका मुश्किल होता है, वो अगर नूरानी स्टाइल के अंदर आने शुरू हो जाएं तो शायद अटेम्प्ट करने में आसानी हो सकती है। ये एक सजेशन है मेरी। दूसरी, लास्ट टाइम भी जो सेरेमनी हुई थी उसमें कहा था कि जिस तरह QC1 में कार्ड्स बनाए जाते हैं, तो अगर हर कोर्स के अंदर वो छोटे वाले कार्ड्स दे दिए जाएं तो एक क्विक रिवीजन का टाइम मिल सकता है, अगर पॉसिबल हो तो अगर उसके ऊपर काम किया जाए।
تیسرا آپ نے ابھی پچھلے دنوں وہ جو قرآن ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے وہ واقعی بڑا اچھا ہے. اس کی ریلیونس ہے ہمارے کورس کے ساتھ، اسپیشلی 2 اور 3 جب کر رہے ہیں آگے. لیکن اس کی ایپ میں کچھ پرابلمز آ رہی ہیں، تو آئی ہوپ کہ اس کے اوپر کام ہو رہا ہے، کیونکہ وہ جب تھوڑی سی بھی آپریٹ ہوتی ہے تو ہینگ اپ کر جاتی ہے اور اس میں کچھ مسائل ہیں. تو میری سجیشن ہے کہ اس کو اگر اس کے اوپر کام ہو جائے. نیور دی لیس وہ بہت اچھی ایک چیز ہے ہم سب لوگوں کے لیے. اینڈ ونس اگین ہم لوگ بہت سیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزا عطا فرمائے، اور واقعی چینج آ رہی ہے چیزوں کے اندر. That is all from my side. Thank you very much once again. اچھا، جو آپ فونٹس کا کہہ رہے ہیں نا، یہ بعض دفعہ یہ انڈیویجول فون میں بھی ہوتا ہے، کیونکہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ کچھ اب جیسے میں اپنے فون پر دیکھتی ہوں، اس کو جو آتا ہے ٹیسٹ آتا ہے، اس کو مجھے اور طرح سے وہ لکھا ہوا نظر آتا ہے، لیکن میں نے کچھ لوگوں کے اور فون میں دیکھا ہے تو وہ ڈفرنٹ نظر آ رہا ہوتا ہے. تو آپ جو کہہ رہے ہیں وہ میں بات کروں گی ان سے کہ اگر کچھ ہو سکتا ہے اس سائٹ سے ٹیسٹ بنانے کے اس سے تو وہ ہو جائے گا. اور وہ فون پہ کرنے میں ڈیفینیٹلی مشکل ہوتی ہے، کیونکہ وہ نظر ٹھیک نہیں آ رہا ہوتا، وہ پھر اس کو زوم آؤٹ کر کر کے ہم گور گور کے دیکھتے ہیں. تو اس کا ایک حل تو یہ کہ آپ بڑی اسکرین چوز کریں، لیپ ٹاپ پہ کریں تو تھوڑی سی بہتر ہو جائے گا. لیکن اگر فون پر ہی کرنا ہے تو اس کا وہ جو جیسے ہم نے یوں پکڑا ہوتا ہے فون، تو اس کی بجائے اگر ہم اسے اس طرح رکھ لیتے ہیں نا تو بھی وہ ساری چیز نظر آ جاتی ہے. بٹ یہ کہ امپروومنٹ کی گنجائش ہر جگہ ہوتی ہے. اور جو جہاں تک ایپ کا تعلق ہے، ایپ چونکہ بھی ایک طرح سے بننے کے مرحلے میں ہے تو اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. ابھی اس کے کریکشنز اور یہ سارا کچھ سلسلہ ساتھ ساتھ ہم لگے ہوئے ہیں. جب بانٹی گئی نا ہم کو چیزیں، کچھ لوگ دیکھ رہے ہیں، کریکشنز کر رہے ہیں کہ زیر زبر کی غلطی، کہیں الفاظ اوپر نیچے ہو رہے ہیں ان کی. اور وہ جو باقی تو ٹیکنیکل کام کو پراپر آئی ٹی والے ٹیکنیکل لوگ ہیں وہ کر رہے ہیں. ان تک آپ مطلب فیڈ بیک یہ جا رہے ہیں جو آپ نے دیا اور لوگ بھی دے رہے ہیں، تو یہ فیڈ بیک تو ہم تک پہنچا رہے ہیں. دے آر اسٹل امپروونگ اٹ. تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ کچھ ٹائم لگے گا، وہ بھی سب ٹھیک ہو جائے گا. تو ٹھیک ہے جی. کارڈز کا بھی اور دیکھیے گا. کارڈز کا جو ہے نا، اصل میں یہ کہ QC1 میں تو ووکیبلری اتنی زیادہ نہیں تھی، مطلب الفاظ اتنے زیادہ اس میں اس طرح سے نہیں آ رہے تھے. تو 2 کے بعد، پہلے کسی زمانے میں 2 کے بھی کارڈز ہوتے تھے پر اس وقت 2 ڈفرنٹ تھا. تو اب کافی سارا کچھ اکٹھا ہو گیا تو کارڈز کا انہوں نے نہیں رکھا ہوا. لیکن یہ سجیشن دی جا سکتی ہے کہ if it is possible تو کارڈ جو ہے وہ بن جائے. ویسے میرے پاس ایک ہے، میں آپ لوگوں سے شیئر کر دوں گی، جس میں بہت سارے ورڈز ہیں. more than 85% آف قرآنک ورڈز وہ کارڈ فارم میں ہی ہیں. اس کو آپ لوگ پرنٹ کر سکتے ہیں اور وہ پھر آپ لوگ دیکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے بھائی. تھینک یو جی. جزاک اللہ. جی سسٹر لبنہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام. پہلے تو الحمدللہ ایسے مجھے امید نہیں تھی اتنی، کیونکہ میں کلاس میں دیکھتی تھی اتنے لائک اسٹوڈنٹ سارے، تو مجھے تو امید ہی نہیں تھی کہ میرا نام بھی آ جانا ہے بیچ میں. لیکن الحمدللہ اس میں ظاہر ہے آپ کی محنت اور سارا کچھ شامل ہے. اصل میں جمعے کا میں پہلے بھی بتایا تھا کہ جمعے کی کلاس کا میرے لیے بہت مشکل ہوتی ہے، اور اکثر میں لائیو میں ہوتی بھی تھی تو پر موجود نہیں ہوتی تھی، یا پراپر اس طرح اٹینشن سے لی بھی نہیں، بعد میں ہی ریکارڈنگ سن کے لی ہے. تو ٹائم کا مجھے ایشو تھا اور مجھے یہی لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں میں اس کو کر پاؤں گی یہ نہیں، لیکن الحمدللہ. لیکن یہ ہے کہ QC2 مشکل لگا تھا، QC3 آسان لگا ہے. اس کی جو گرامر تھی یہ پھر بھی مطلب سمجھ میں جلدی آ جاتی تھی، اور QC2 کے جو فیل اور وہ کمزور افعال وہ مشکل لگتے ہیں. اور ابھی بھی جیسے جو A پارٹ کے ہم سبق میں سے ڈھونڈتے تھے نا ورڈز، تو اس میں سے مجھے ابھی بھی ہوتا تھا کہ ایک دم کیسے پتہ چلے کہ یہ مزید فی ہے یا سمپل فیل ہے، یا اس میں سب سے بڑی بات کہ باب پہچانا جائے. اگر ایک دفعہ باب پہچانا جاتا ہے پھر اس کے آگے سے ٹیبل سارے بن جاتے ہیں، لیکن وہ باب پہچاننا کہ اس کو زبر آئے گی، زیر آئے گی، یعنی کہ اس کو ہم مطلب دارابا کہیں گے، داریبا کہیں گے، یہ چیز اگر یہ مطلب مجھے ابھی بھی ہوتا ہے مشکل کہ کیسے سمجھ آئے نا، یہ چیز سمجھ آ جائے تو آگے سے تو پھر بندہ چل پڑتا ہے. اور تھوڑا سا مجھے یہ بھی ایک مشورہ ہی تھا یا ایک مشکل لگ رہی تھی پورے دونوں کورسز میں، QC2 میں بھی اور 3 میں بھی، کہ جیسے 1 میں ہوتا تھا نا کہ A پارٹ میں لفظوں کو توڑ کے بھی بتایا جاتا تھا، اور سلائڈز کے اوپر شو ہو رہا ہوتا تھا، جیسے بلّہ ہے تو B الگ کر دیا، اللہ، مطلب خیر وہ تو
बेसिक लेवल का था, लेकिन क्या इसको QC 2 और 3 में नहीं किया जा सकता था कि स्लाइड्स खाली जा रही हैं, आप मतलब समझा तो रही हैं लेक्चर पे, लेकिन वो सारा कुछ बोलने में आ रहा है ना, वो रिकॉर्ड लिखा हुआ नहीं आ रहा। तो क्या अगर ऐसा होता कि हर स्लाइड पे जैसे आप जो मेन पॉइंट्स बोल रही हैं या जोड़ तोड़ बता रही हैं या कोई उनके वर्डिंग का एक लफ्ज को अलग करके मीनिंग बता रही हैं, तो वो नीचे स्लाइड पे लिखा हुआ भी आ जाए, वो जब हम दोबारा रिवाइज कर रहे हो तैयारी के लिए तो वो हमें स्लाइड्स पे नजर आ रही हो चीजें। वरना ये होता था कि हमें फिर आपका लेक्चर दोबारा सुनना पड़ रहा था कि वो बात बताई तो थी, पता नहीं क्या थी, फिर पीछे जाके सुनो, फिर ऐसे करो। तो ये चीजें स्लाइड्स पे मतलब मुझे बहुत कमी लगी है इन दोनों कोर्सेज में, 2 में भी 3 में भी, के ए पोर्शन में बिल्कुल भी स्लाइड्स खाली जा रही हैं, उनके ऊपर कोई उनकी नहीं बताए जा रहे। इतने बड़े बड़े लफ्ज भी आए थे बीच में कि इनके कितने इनके जो तोड़ करेंगे, कितने पीस बनेंगे इसके। और हालांकि क्विज में ये सवाल आते थे और मुश्किल भी हो रही होती थी अक्सर, ये समझ नहीं आ रही कि इसके कितने हम करें ना, इसके कितने पार्ट करें। तो ये चीजें थोड़ी अगर स्लाइड पे आनी शुरू हो जाए तो मेरा ख्याल ज्यादा मजा आए और तैयारी करने में भी आसानी हो जाए ना थोड़ी सी। और दूसरा ये जरूर बताइएगा कि ये कैसे ढूंढते हैं कि ये किस बात से है और ये कैसे है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लगा, बहुत मजा आया। इंशाल्लाह आगे भी इंशाल्लाह अल्लाह ताला खैर करे तो कंटिन्यू करना जरूर। और आपके लिए बहुत सारी दुआएं और सारी टीम के लिए, कितनी मेहनत से आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट इतनी मतलब दिलजमी से करा रहे हैं कि सही सिंसियर और होके मुखलिस होके, और किसी टाइम भी कुछ भी पूछा है तो फौरन रिप्लाई भी आया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला आप लोगों को इसका बहुत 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 बढ़ा चढ़ा के अजर दे, और हमारे लिए भी आप दुआ करें कि हम भी कुछ बन जाए। अच्छा, थैंक यू। अच्छा, जैसे आप कह रही ना कि टुकड़े वाली बात, तो बाज़ दफा ये होता है कि बताती तो हूँ, और कई दफा ये भी होता है कि कभी कभी स्लाइड पे वो कलर वैसे अलग किया हुआ था, जैसे आधे को काला किया हुआ है, आधे को रेड किया हुआ है, ऐसे भी कर देते हैं। और आई थिंक उनका ये ख्याल है कि वो अब आप लोग बड़ी क्लास में आ गए हैं, तो अब आपको टुकड़े करके दिखाने की जरूरत नहीं है, अब आप खुद ही उसके बना लेंगे। एक मोटी सी टिप मैं आपको बता दूं, फेल के साथ अगर कोई आपको नजर आता है ना फेल, उसमें जो टुकड़े बनाने हैं, तो फेल माजी एक टुकड़ा है। आप फालता को फाल और ता नहीं करेंगे, फालता इज जस्ट वन टुकड़ा। इसी तरह फेले मुजारे जो है वो भी एक ही टुकड़ा है, इसको हम टुकड़ा नहीं करेंगे। लेकिन अगर होगा कि फजअल ना हुम, तो अब आप इसमें मुझे बताएंगे फजअल ना हुम में कितने टुकड़े हैं? 2 फा अलग और जाल अलग। फजअल ना हुम, अच्छा, जाल हम 3 हो जाएंगे, ठीक है ना? तो फा अलग है, जअल ना एक है, फिर हुम तीसरा टुकड़ा, तो ये 3 टुकड़े होते हैं। तो पहचान हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। वो हम साथ साथ अगली भी जो आयात होती है ना, जब भी टुकड़े ऐसे आते हैं, तो हालांकि अब आप दूसरी क्लासेस का अगर कभी इत्तेफाक हो किसी को, तो अक्सर जो है वो टुकड़ों को नहीं बता रहे होते। इट इज अंडरस्टूड कि टुकड़े सबको आते होंगे, लेकिन मैं फिर भी टुकड़े बता रही हूँ और बोलती हूँ उसको ऐसा तोड़ तोड़ के बोलती हूँ ताकि अगले को समझ आ जाए कि ये टुकड़े हैं। नहीं, वो तो मैं यही कह रही हूँ ना कि आप जब बोल रही थी, आपकी यानी कि बोलते वक्त बहुत अच्छा सारा कुछ बता रही होती हैं, पर वो लिखा कहीं नजर नहीं ना आ रहा होता, या वाकई फिर अपने नोट्स बनाएं तो वो चीज होती है। वो स्लाइड बनी हुई होती है ना, तो हम उन्हीं स्लाइड से काम चला रहे होते हैं जो स्लाइड हमें मिली हुई होती है। तो बोल देंगे डिपार्टमेंट वालों से कि भाई अगर इट इज पॉसिबल कि आप इसको तोड़ के भी लिख दें, तो अगर हो सकेगा तो जरूर करेंगे इंशाल्लाह। चलिए, नेक्स्ट है मिसेज नईम अख्तर। अस्सलाम वालेकुम। जी मैम, आपने बहुत अच्छा पढ़ाया, बहुत ज्यादा खुशी हुई है हमें। मैंने आपको पहले भी शायद बताया था कि मेरी उम्र है 75 साल, तो मैं जरा बूढ़ा तो होता हूँ, लेकिन मुझे बहुत समझ आई है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं मुतमईन हूँ और आंदा भी आगे भी चलूंगी। सब कुछ बहुत अच्छा जा रहा है। जी जी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। नंबर तो अभी मुझे नहीं पता चले कि कितने हैं, लेकिन बात वही है ना कि थोड़ा सा मोबाइल भी नहीं इतना ज्यादा इस्तेमाल करना आता, उसमें भी कुछ कमी बेशी हो जाती है, लेकिन समझ पूरी आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत अच्छा कोर्स है। आइंदा इंशाल्लाह हमें और तौफीक दे अल्लाह, और हम इसमें शामिल ही रहें हमेशा ही। बस मैं तो इतना ही कहूँगी।
आपके माशाल्लाह तकरीबन 73% मार्क्स हैं। जी जी, वही ना, मैं कम नंबर मेरे कुछ कम ही होने थे, लेकिन उसके लिहाज से मुझे ये समझ आ रहा है कि मैं आगे चल सकती हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं चल सकती आप? आपका जो है ना नंबरों को आप छोड़ दें, आपका जो जज्बा है और आपका जो शौक है ना, इसको सलाम है कि आप आमीन हिम्मत नहीं आमीन। हार जी आप हिम्मत नहीं आ रही, आप तो हम सबके लिए मोटिवेशन है, सबके जी, लिए जो मैंने कोई कहते क्लास मिस नहीं की, मैंने पूरी जी क्लासेस ली हैं, पूरे होमवर्क किए हैं, हर जी चीज जी। की है मैंने, इंशाल्लाह। तो ये है कि होता ये ना कि आपका पैशन देखा जाता है, अल्लाह ताला भी आपकी कोशिश को देखते हैं ना, नतीजा तो अपने हाथ में रख लिया उन्होंने। जी जी, इंशाल्लाह। अब देखिए, मैं कोशिश है। 4 में शामिल हो सकती हूँ ना? बिल्कुल बिल्कुल, जी बस इंशाल्लाह अपने इंशाल्लाह। ठीक है जी, बस अपनी दुआ में हमें याद रखें। जी जरूर जरूर, आप ठीक हमेशा है। कहती हैं, इसलिए नाम लेके भी कहते हैं आपका और पूरी क्लास का और सारे जो इसमें शामिल हैं इस प्रोग्राम में। अल्लाह मियां हम सबको ही हमेशा कामयाबियां तरक्कियां दे और हिदायत दे और इल्म में इजाफा करे, यही चीजें ही मांगते हैं इंशाल्लाह। जज़ाक ठीक है जी। अच्छा जी, जुबैर भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं बाकी मेरे तमाम साथियों की जो उन्होंने कहा आपके बारे में, आपके कोर्स की एफर्ट के बारे में, उसको तो इको करूँगा कि डेफिनेटली ये बहुत ही यानी कि हमें मेहनत से और एफर्ट से आपने ये कोर्स कराया, तो अपने आप को खुशकिस्मत समझते हैं कि आपके साथ हम ये सीख रहे हैं। अगर डिफ़िकल्टीज की बात करें तो प्रोबेबली अभी भी आई थिंक मुझे लगता ये है कि फेल के बाप को पहचानना थोड़ा सा मुश्किल लगता है। मे बी उसको हमें खुद थोड़ी सी और तवज्जो से पढ़ने की ज़रूरत होगी कि हम ये बाब हैं जैसे अल्लमा, हासिबा, अस्लमा, इख्तलफा, इस्तग़फरा, जो हमने इस उसमें किए हैं और जो आगे करेंगे, तो हम ये पहचान सकें वर्ड को कि ये किस किस बाब में जा रहा है, और फिर उस ऐसी बात है कि जैसे बाकी लोगों ने कहा फिर आसान हो जाता है उसकी चाबियां और उसको बनाना। मेरा एक और मेरा फीडबैक है कि अगर हम वर्कबुक को देखें तो वर्कबुक जो है वो मेरे ख्याल में कि अगर हम उसका ज़्यादा एम्फेसिस अगर उसकी ग्रामर पे हो, क्योंकि जो कुरान का पार्ट है वो तो हम बुक में भी पढ़ते हैं और उसको भी पढ़ते हैं, उसको शायद बार बार लिखना कि पैगाम भी लिखें, दुआ भी लिखें, प्लान भी लिखें और वो भी लिखें, रिपीट करें, यानी कि अपनी राइटिंग तो बहुत टीडियस शायद हो जाता है। लेकिन अगर वो खाली ग्रामर के ऊपर फोकस हो और वो ताकि हमें रिपीटेशन हम ग्रामर की कर लें ताकि वो हमारे लिए मजबूत हो जाए, पक्का हो जाए हमारा, ताकि हम जब आगे बढ़ें तो उसकी बेसिस के ऊपर हमारे जो ग्रामर है वो स्ट्रांग हो। मेरा ये फील क्या आपका आपकी एफर्ट का, आपकी उसका मैं शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू वेरी मच। नहीं ठीक है, आप सही कह रहे हैं, क्योंकि टेक्स्ट जो है वो तो हमने पढ़ा होता है, और एक जो वर्कबुक का सबसे पहला वाला क्वेश्चन है वो इस दफा की प्रिंटिंग जो पहले हो गई थी उसमें हमने बताया था हमको कि जो पहला सवाल कर देता है ना कि इशारे का नाम बताएं, तो वो इशारे का नाम तो ऊपर लिखा हुआ ही होता है, उसी को दोबारा लिखने की कोई तुक नहीं बनती। तो मैंने कहा था ये सवाल ही हटा दें, आपके इशारे का नाम बताएं, लेकिन वो दोबारा छपी है तो फिर उसमें वही लिखा हुआ है, तो वो कोई नहीं, असल में वो और आप ये भी बताती हैं कि प्लान मुख्तलिफ भी हो सकते हैं वो, और दुआ दुआ भी उसी तरह से हर शख्स मांग सकता है अपने अल्फाजों में, तो उसको बार बार लिखना शायद प्रोबेबली बहुत टीडियस हो जाता है उसको करना। एग्री, क्योंकि प्लान भी और दुआ भी जो है ना वो हर एक की डिफरेंट हो सकती है, उसपे आप वर्कबुक पे आप कुछ भी लिख दें, अपनी मर्जी की डाल सकते हैं, क्योंकि वो अब राइटिंग में तो गलत नहीं होती होती। प्रॉब्लम हमारे साथ इन होमवर्क्स में आती है जो या आपको गूगल पे भेजे जाते हैं, इसमें कंप्यूटर को एक ही आंसर सेलेक्ट करना होता है, तो वो एक ही आंसर को बता दिया जाता है कि भाई ये वाला मोस्ट अप्रोप्रिएट है, ये ठीक है, और बाकी भी 3 गलत नहीं होते, लेकिन क्योंकि कंप्यूटर ने एक ही सेलेक्ट करना है, उसका सोचना समझना तो है नहीं,
اس نے تو بس یہ دیکھنا ہے کہ اچھا جی اے کو ٹھیک بتانا ہے، بس اے ہی ٹھیک، تو وہ اس طرح سے ہو جاتا ہے. تو لکھنے والا جب تک ہمارا ٹیسٹ ہوتا تھا پیپر کے اوپر تو اس میں یہ آسانی تھی کہ آپ وہ پلان میں بھی اور جو آپ نے اس سے سبق حاصل کیا اس میں آپ کوئی سی بھی کہانی لکھ دیں اپنے حساب سے وہ سب ٹھیک ہو جائے گا. بس اس میں تھوڑا سا یہ ڈرا بیک ہے، بٹ اس کے اپنے مطلب فائدے بھی ہیں اپنے، اور اپنے اس کے سائڈ افیکٹس بھی ہیں، تو دونوں ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں. بٹ آئی اگری کہ گرامر پہ زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کا ایک تو یہ ہے کہ آپ لوگ آن یور اون آپ اس کی پریکٹس الگ سے بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ جہاں تک باپ کو پہچاننے کا ہے وہ میں کوشش تو کرتی ہوں کہ آسان طریقے سے بتاتی ہوں. اب جتنے ہم نے کرنے تھے نا باپ جو زیادہ تر آئے ہوئے ہیں وہ سب ہو چکے ہیں 1 2 اور 3 میں. اب انہی کی فردر اپلیکیشن، انہی کا فردر ری انفورسمنٹ ہوتا رہے گا اگلے کورسز میں. تو باب یہی آئیں گے اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو پہچان لیں گے کہ تھوڑی سی اور آپ کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ بہتر ہوئی ہے تو مزید بہتر ہو جائے گی. ٹھیک ہے، تو ڈونٹ وری. جی اب ہے غلام فاطمہ. جی غلام فاطمہ. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ آپ کا. یہ جو ہمارا رزلٹ ہے صرف اور صرف آپ کی محنت کا نتیجہ ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بعد. تو تہہ دل سے آپ کے شکر گزار ہیں، اور آپ نے اتنی زیادہ ہمارے لیے ایفرٹ کی. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت جزائے خیر دے. اور جہاں تک بات قرآن پاک کی ہے تو بلیو میں اب پڑھنے میں بہت مزہ آتا ہے. جب کبھی ریسیٹیشن کر رہے ہوتے ہیں قرآن پاک کی تو معنی اور مفہوم سمجھ آ رہے ہوتے ہیں کافی حد تک. الحمدللہ ابھی بھی ہے کمی کافی ہے، لیکن پہلے کے مقابلے میں بہت بہتر ہے. تو تھینک یو سو مچ. اور تمام ان ساتھیوں کے لیے بہت شکریہ جنہوں نے ہمارے مطلب کوشچن آنسر کے رسپانسز دیے جب بھی کبھی کسی جگہ پر ہم اٹکی اور ان سے مدد مانگی. تو الحمدللہ بہت اچھا رہا اوور آل. تو ونس اگین تھینک یو سو مچ. جی بہت بہت شکریہ. رضا ساجد. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. میم سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ نے ہمارے ساتھ بہت ایفرٹ کی، بہت محنت کی، اور ویسے بھی کوئی بھی آیت پڑھیں تو اس کا مفہوم سمجھ آ جاتا ہے. ابھی بھی تھوڑی کمپلیکیشنز ہیں، وہ بھی ہو جائیں گی. اور رہی بات اس کی کہ تھوڑی پرابلم ہوئی Q3 میں باپ کو سمجھنے میں تھوڑا مسئلہ ہوا، اور وہ ٹکڑے وہ بھی مجھے سمجھ آ گیا. جیسے آپ نے کہا کہ جیسے ماضی کا الگ ہے، مضارع کا الگ ہے، تو اس میں تھوڑی کمپلیکیشن تھی. اور باقی بہت اوور آل بہت مزہ آیا کرنے کا. اور مارکس کی بات رہی وہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم اور محنت کروں گی تاکہ یہ بھی امپروو ہو جائے. اور سسٹر غلام فاطمہ نے ہر جگہ میری بہت ہیلپ کی، جو بھی مطلب کوئی کمپلیکیشن تھی کوئی بھی میں نے ان سے پوچھا، انہوں نے بہت ہیلپ کی میری. تو اوور آل بہت مزہ آیا. اینڈ ونس اگین تھینک یو سو مچ. ویلکم. آپ کے بھی آلموسٹ 95% مارکس ہیں. کمپٹیشن بہت کلوز تھا سب کا. سوری میم آپ کی آواز نہیں آئی. کتنے تھے میرے؟ میں کہہ رہی ہوں 95% مارکس ہیں. تھینک یو میم. ٹھیک ہے پھر نا، بھی جی پوائنٹس میں ڈفرنٹ ہے مارکس کا نا، جی پوائنٹ ایسے کر کے. تو وہ آپ نے نمبر سے دیکھیے نا کہ 23 لوگ ہیں جن کے 90% سے زیادہ مارکس ہیں. تو اب 90 اور 8 کے بیچ میں 23 لوگ ہیں تو وہ پوائنٹس کا ڈفرنس آ رہا ہے. تو میم میں نے تو اپنی طرف سے پوری کوشش کی، نیکسٹ ٹائم اور زیادہ اس سے کروں گی. پر سمجھ بہت آیا ہے اب. پہلے مجھے اس کی جب QC1 اسٹارٹ ہوا تھا تو مجھے بالکل بھی کچھ نہیں آتا تھا، مجھے پتا بھی نہیں تھا ان سب کا، لیکن اب بہت زیادہ ہے. سیم ہیئر. جب میں نے QC1 اسٹارٹ کیا تھا مجھے بھی کچھ نہیں آتا. جی مجھے کچھ بھی نہیں آتا تھا، پر اب بہت مزہ آتا ہے پڑھنے کا. اور مطلب سمجھ قرآن جب پڑھتے ہیں تو ہر آیت سمجھ آ رہی ہوتی ہے، اس کا مفہوم سمجھ آ رہا ہوتا ہے، خود ہی ترجمہ کر لیتے ہیں. تو تھینک یو میم سو مچ. اچھا نیکسٹ ہینڈ ریز ہوا ہے رقیہ بیٹی کا. جی رقیہ. جی میم السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھوڑا اونچا بولیں گے آپ، آواز تھوڑی کم ہے. جی میم بولیں. السلام علیکم. میم فرسٹ آف آل آپ کا سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ کا اسپیشلی جزاک اللہ خیرن. اور میں تو بس یہی کہنے آئی تھی، صرف مجھے رزلٹ نہیں پتا چلا اپنا کہ میں نے اس دفعہ 50% لیے ہیں یا 60%، کیونکہ میں بہت ارریگولر رہی ہوں اس دفعہ QC2 میں.
اور میں نے بڑی مشکل سے یوں سمجھ لیں کہ میں نے فائنل پیپر بھی بڑی مشکل سے ہی اٹیمپٹ کیا ہے. میں بہت زیادہ بزی ہو گئی تھی, خود ہی کر لیا تھا خود کو, اور اس کو ذرا ایزی لے لیا تھا, لیکن جب بعد میں پتا چلا کہ نہیں بھائی یہ تو اتنا بھی آسان نہیں ہے جتنا آپ نے اس کو سمجھ لیا تھا. تو اب میں نے اتنا آسان بھی نہیں ہے, لیکن میں نے بڑا آسان سمجھ لیا تھا نا. میں نے کہا میں بہت, وہ کہتے ہیں نا کہ لاسٹ نائٹ پڑھنے والے جو بچے ہوتے ہیں, میرا وہ والا حال ہے. تو میں نے اپنی ساری کوالیفیکیشن بھی ایسے ہی لیا, تو میں نے اس کو بھی ایسے ہی سمجھ لیا تھا کہ یہ ہو جائے گا. تو مجھے کافی ڈیفیکلٹیز آئیں, لیکن الحمدللہ پھر بھی میں نے کافی کر لیا بہتر. تو میرے مارکس اگر مجھے پتا چل جائیں میں نے آپ لوگوں کے گروپ میں شیئر کیا تھا, جسٹ ٹو موٹیویٹ یو پیپل ٹو اٹینڈ دس سیریمنی. آپ کا رزلٹ ٹیوزڈے کو آئے گا. Oh my God. آج آپ بطور مہمان ہیں ہمارے ساتھ. اچھا, میں نے ایکچولی لیٹ جوائن کیا تو مجھے معلوم نہیں ہو سکا, اور میں نے بس جلدی سے دیکھا رزلٹ کا نام پڑھا, اور یہ نہیں سوچا کہ کس کا رزلٹ آیا ہے, بس بھاگ گئی فوراً. پورا میسج نہیں پڑھا اس میں کیا لکھا ہوا تھا. بس میں نے رزلٹ دیکھ لیا, میں نے کہا وہ رزلٹ آ گیا. وہ میں ویٹ بھی کر رہی تھی, میں نے کہا رزلٹ نہیں آیا, نیکسٹ اسٹارٹ نہیں ہو رہا, کہ اسی کدھر چلے گئے سارے. نہیں رمضان بریک ہے نا, رمضان کے بعد, عید کے بعد شروع کرتے ہیں, کیونکہ رمضان میں اور ایسی ہوتی ہے کہ اس میں پھر لوگ, رمضان میں آپ لوگوں کا یہی کام ہے, اب کورس نہیں ہے رمضان میں, آپ لوگوں کا یہ سب کا کام ہے. ہوم ورک سمجھ لیں آپ, اس لیے اپنی اسائنمنٹ سمجھ لیں کہ آپ قرآن تو پڑھ رہے ہوں گے, عام دنوں سے زیادہ تر پڑھ رہے ہیں, تو پڑھتے ہوئے الفاظ کو پہچانیں, ڈھونڈیں کہ یہ اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے. وہ کلاس, بڑی کلاس سے میری مراد ہے کہ جیسے اب QC6 میں پڑھا رہی ہوں, تو ان کو ہم نے یہ آئیڈیا دیا ہوا, یہ آپ شروع سے ابھی بھی کر سکتے ہیں کہ ٹیک ڈفرنٹ کلرز, ڈفرنٹ, اور اس میں آپ ہائی لائٹ کریں, اس کو آپ اسپیسیفائی کر لیں کہ جی یلو کلر از فار اسم, تو آپ اسم جہاں دیکھیں اس کو یلو کلر لگا دیں. جس کو آپ فیل کے لیے آپ ریڈ کلر یوز کر لیں یا پنک کلر, وٹ ایور کلر یو چوز, اور اس کو آپ اس سے نشان لگا دیں. پھر ہوگا یہ کہ جب آپ پارا کھولیں گے تو آپ کو پہلی نظر میں سمجھ آ جائے گا کون سا اسم ہے, کون سا فعل ہے, کون سا حرف ہے. تو آپ ایسے اس کو جزاک اللہ میم, یہ تو بہت اچھا طریقہ آپ نے بتایا. تو یہ آپ اس سے پہچان لیں گے, اس سے آپ کی پہچان بڑھے گی. جب آپ پہچانیں گے تو اس سے آپ کا انٹرسٹ بڑھے گا پڑھنے میں بھی. اور اس کے لیے میں نے پہلے اس کے لیے I would recommend this تعلیم القرآن پارا. ہم اس کو فالو کرتے ہیں اپنے پڑھنے میں, تو اس کو آپ کریں. اس کے اندر جو ہے ایک ورڈ فار ورڈ میننگ بھی لکھے ہوتے ہیں, اور ایک لائن میں رننگ ٹرانسلیشن بھی ہوتا ہے, اور اس کے نیچے جو حاشیے ہوتے ہیں وہاں پہ بھی اسم اور فعل اور حرف بتائے ہوتے ہیں. باقی آپ اپنا کر لیں گے اس کے اوپر ہائی لائٹر سے. میم یہ ایزیلی اویلیبل ہو سکتا ہے کہیں سے بھی؟ ہاں, یہ تو آپ مطلب جو بکس کی شاپ ہوتی ہے, نارمل بکس کی شاپ, اس سے بھی مل جاتا ہے, اور جو وہاں پہ اسلامی کتابوں والی ہوتی ہے وہاں پہ تو ہوتا ہی ہے, بٹ نارمل بک شاپ پہ بھی مل جاتے ہیں سپارے. صحیح کا کہلاتا ہے تعلیم القرآن. میم جزاک اللہ میم, جزاک اللہ. السلام علیکم. اچھا, اور کوئی میڈم ایک میری سجیشن تھی, اگر آپ. جی بالکل, بولیں بسم اللہ. جی بولیں, میں لکھ رہی ہوں آپ لوگوں کی سجیشن ایک پیپر پہ سب کی. جی جیسے ابھی آپ نے یہ بتایا کہ ماضی کا اور یہ جو ٹکڑوں والی آپ نے بات کی تھی ابھی, تو یہ آپ نے بیسیکلی ایک رول دکھایا. اسی طرح ڈیورنگ لیکچر بھی میں اکثر دیکھتا ہوں کہ آپ کوئی فارمولا سا بتاتی ہیں, تو کیا کوئی ایسی پاسبلٹی ہے کہ آپ یہ والے جو فارمولاز ٹائپ ہیں یہ ہمیں علیحدہ مل جایا کریں, کیونکہ یہ جب ایسے سنے ہیں تو وہ بندہ بھول جاتا ہے کئی مرتبہ, یا بعد میں پھر میں نے بھی ایک دن گروپ میں بھی سوال کیا تھا ماں کے, جبکہ یہ چیزیں پہلے فیڈ ان ہوئی ہیں, لیکن آپ جو اپنے ایکسپیرینس سے چیز بتاتی ہیں وہ ہمیں کبھی ریٹن میں کوئی سلائیڈ میں یا کسی کو آپ ڈپیوٹ کر دیں کہ ڈیورنگ لیکچر وہ جو آپ رولز بتاتی ہیں وہ علیحدہ لکھا لیا کریں. تو اس طرح یہ جب اکٹھے ہو جائیں گے رولز تو ہمیں شاید ڈیسائفر چیزیں کرنا آسان ہو جائے. چلیں ٹھیک ہے, گڈ سجیشن. میں آپ کو بتاؤں, یہ جو کئی دفعہ میں بتا رہی ہوتی ہوں نا, یہ میرے بکس میں نہیں ہوتا جی, وہی نا. تو یہ چلیں اس کو ٹوٹکے کر کے آپ یہ جو اتنے لائک بچے ہیں جو فرسٹ آتے ہیں, کوئی اسسٹنٹ آپ بنا لیں
کہ یہ آپ کے ایک ٹوٹکوں کا ہمیں ایک سیٹ بھیج دیں اور پھر آئندہ سے بھی چلتے رہیں. ٹوٹکے ہی نام رکھ لیتے ہیں اس کا. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ میرا بھی، میں نے آپ کو جیسے بتایا نا کہ میرا بھی کوئی عربی والا بیک گراؤنڈ نہیں تھا، تو میں نے بھی اسکریچ سے شروع کیا اس کو سیکھنا. تو بہت سی چیزیں مجھے خود سمجھ میں نہیں آتی تھی، اب بھی نہیں آتی. تو وہ پھر میں یہ کرتی ہوں کہ میں اس کا نا کوئی تکا بنا لیتی ہوں کہ اچھا یہ ایسے ہوا ہوگا تو ایسے کر لیتے ہیں. اور وہ تکے جو ہیں وہ مطلب میں نے دیکھا ہے کہ وہ الحمدللہ 95% 98% چل جاتے ہیں. بہت سارے بہت ہیلپ فل ہوتے ہیں، بہت ہیلپ فل. میری اپنی سجیشن ہے، یا آپ یہ جو ہمارے کورس میں ابھی فرسٹ بھی آئی ہیں میڈم غلام فاطمہ، آپ ان کو لگا دیں اور یہ ہمیں لیکچر کی اینڈ پہ دے دیا کریں یا بعد میں گروپ میں شیئر کر دیا کریں. اور اگر پچھلے بھی مل جائیں تو بہت ہی اچھا ہو جائے رمضان میں. وہ ہم ساتھ ساتھ کرتے رہیں گے. آپ پوائنٹ آؤٹ کر دیا کیجیے گا کہ کون سا والا ہے. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں، جیسے آپ نے ماں کا پوچھا تھا نا، اب ماں جو ہے وہ تقریباً 1 درجن قسم کے ماں ہیں. میں آپ کو آج تھوڑا سا بتا رہی ہوں، ڈرانا مقصد نہیں ہے، آپ کو صرف بتا رہی ہوں کہ عربی زبان کی جو فصاحت اور بلاغت ہے اس کے بارے میں بتا رہی ہوں کہ درجن بھر ماں ہوتے ہیں، تو وہ درجن بھر ان کی اپلیکیشن ہے آبویسلی. تو لیکن ہم نے موٹی زیادہ کامن استعمال والی چیز تھی نا کہ اس کے کیا میننگ ہے، وہ ہم نے پکڑ لی اور وہ ہم نے آپ کو مطلب بتا دیا. تو آہستہ آہستہ جیسے جیسے آپ پڑھتے جائیں گے آپ کو مختلف قسم کے اسی طرح سے لام کو دیکھ لیں تو اللہ جانے کتنی قسم کے تو لام ہیں، جو کتنی قسم کے نون ہیں، وہ ہر نون کا نام الگ ہے، ہر نون کی یوز الگ ہے. تو وہ ایسے چل رہی ہوتی ہیں چیزیں. تو وہ آہستہ آہستہ آپ کو آ جائے گا، اس کی میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں کہ آ سب جائے گا. تھوڑا ٹائم لگے گا کیونکہ قرآن میں تو ساری چیزیں موجود ہیں نا. تو اس میں سے ہم نے تھوڑی سی چیزیں پڑھی ہیں گرامر کے حساب سے، تو وہ پھر ہو جائے گا، آپ فکر نہ کریں. اور ٹوٹکے رہ گئے باقی تو غلام فاطمہ سن رہی ہوں گی. غلام فاطمہ کی ڈیوٹی بن گئی ہے کہ اب وہ ٹوٹکے جمع کریں گی اور اس کو لکھیں گی اور پھر ہم ان کو سلائڈز بھی بنا لیں گے. ٹھیک ہے. اور پرابلم یہ کہ میں اردو والی سلائڈز نہیں بنا سکتی، میرے پاس اردو لکھنے کا سسٹم نہیں ہے. اردو عربی انگلش لکھ سکتی ہوں. تو پھر یہ کہ بہت ہیلپ دیکھ ہو لیں جائے گے، گی. ہاں دیکھ لیں گے، کوئی اگر کسی کے پاس یہ سہولت ہوئی تو وہ کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. گڈ سجیشن، ویری گڈ سجیشن. اچھا جی، کوئی اور کسی اور کا فیڈ بیک ہے؟ کوئی اور کچھ کہنا چاہتا ہے؟ آج میں نے کچھ گیسٹ کو بھی دعوت دی تھی جسٹ ٹو موٹیویٹ دیم کہ آپ لوگوں کی فیڈ بیک سے ان کو بھی موٹیویشن ملے اور وہ بھی اس طرف آئیں اور ریگولر رہیں. تو سوری چیٹ میں مجھے 16 چیٹ کا وہ نظر آ رہا ہے، لیکن میں بھی چیٹ جا کے دیکھ نہیں سکتی. تو آپ اینی ون آف یو، رضوان بھائی آپ ذرا چیٹ دیکھیں، کوئی اس میں کوئی ایسی بات ہے یا صرف السلام علیکم اور کانگریچولیشن والے ہی میسیجز ہیں؟ کوئی اگر ایسی بات ہے جس کا جواب دینا ہے تو پھر میں دے دوں، ادروائز پھر ہم مطلب السلام علیکم والوں کو وعلیکم السلام اور کانگریچولیشن والوں کو شکریہ کرتے ہیں. اچھا جی، اینی ادر کامنٹ اور فیڈ بیک فرام اینی ون اور should I proceed to the introduction of QC4? چلیے جی، کورس 4 کی طرف آ جاتے ہیں. آپ سب کورس 4 میں آ گئے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ عید کے 1 یا 2 ہفتے میں ہم اس کو شروع کر دیں گے. تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گی جب ہم شروع کرنے والے ہوں گے اس کو. تو آبجیکٹیوز دیکھ لیتے ہیں کہ کورس 4 کے مقاصد یا آبجیکٹیوز ہمارے کیا ہوں گے. نمبر 1، سورہ بقرہ کے اگلے 5 صفحات کی تعلیم. ہم نے پہلے 10 صفحات تو کر لی نا الحمدللہ، اور اب ہم کریں گے اگلے 5 صفحات، یعنی کہ صفحہ نمبر 11 12 13 14 اور 15، اور آیات بنیں گی ہماری 77 سے 105 تک. اور بالکل جس طرح ہم اب تک کورس کرتے آ رہے ہیں، کورس 2 اور 3 بالکل اسی سٹائل پر یہ کورس ہے. یعنی کہ ایک اس کا پارٹ اے ہوگا اور ایک پارٹ بی ہوگا. پارٹ اے میں سورہ بقرہ کے 5 صفحات جیسے میں نے آپ کو بتایا وہ ہوں گے، اور اسی طرح سے ہر صفحے کے 4 سبق یا 4 پوائنٹرز ہوں گے. ٹوٹل 20 اسباق ہوں گے جو ہم ہر کلاس میں 2 کے حساب سے کریں گے. پارٹ بی میں ہمارا گرامر ہوگا، اور گرامر تھوڑا اس دفعہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ گرامر ہوگا، بٹ ظاہر سی بات ہے اب کلاسز ہماری بڑھتی جا رہی ہیں، اگلی کلاسز میں جا رہے ہیں، تو تھوڑی تھوڑی چیزیں چیلنجنگ ہوتی جائیں گی، بٹ دے ول بیکم ایزی فار یو انشاءاللہ تعالیٰ.
इसमें हम करेंगे सर्फ के बकिया अहम असबाक और नहव के चंद असबाक। तो ग्रामर जो अरबिक ग्रामर है उसके 3 बड़े पार्ट्स हैं, 3 बड़ी बड़ी हेडिंग्स हैं जिसमें हम ग्रामर को डिवाइड कर सकते हैं। पार्ट 1 या पहला हिस्सा जिसे हम कहते हैं सर्फ या मॉर्फोलॉजी, ये नॉलेज है रूट लेटर से अल्फाज बनाने की नॉलेज। अरबी जबान में आपको पता है कि रूट लेटर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये एक तरह से बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। तो रूट लेटर से जो आप अल्फाज बनाते हैं दैट नॉलेज इज कॉल्ड मॉर्फोलॉजी और सर्फ। अभी तक हमने जो QC3 में किया है वो हमने सर्फ ही किया है, और अभी मैं QC6 वालों से ये कह रही थी कि आपको सर्फ में एक्सेल करना है। तो सर्फ एक्सेल याद रखें, और वो वाला सर्फ सीन से आता है, हमें स्वाद वाले सर्फ में एक्सेल करना है। तो जो ये आप टेबल्स करते आए हैं अब तक QC1, 2 और 3 में, 4 में भी कुछ करेंगे हम, तो ये जो टेबल वाले चीज हम करते थे ना, ये सारा कहलाता है सर्फ। जैसे फा एन लाम मादा है, और इससे जो आपने फाला, फालू, फालता, फालतू बनाया, फिर आपने यफलू, यफलूना बनाया, फिर आपने फाइलुन, मफूलुन, फेलुन बनाया, तो ये जो टेबल था ये सारा कहलाता है सर्फ। ये करेंगे हम, जो इसकी कुछ बाकियात रह गई हैं वो करेंगे। उसके अलावा जो दूसरा पार्ट होता है ग्रामर का वो कहलाता है नहव। नहव या फिर इंग्लिश में आप समझ लीजिए उसको कोई सिंटेक्स कहते हैं। सिंटेक्स में ये होता है कि आपने जो अल्फाज बना लिए हैं सर्फ में उनको अब आप जोड़ेंगे, और उससे आप जोड़ियां भी बनाएंगे, यानी 2-2 अल्फाज मिलकर एक लफ्ज बन रहा होगा, या फिर 2 से ज्यादा अल्फाज मिलकर एक जुमला बन रहा होगा। तो मेकिंग अ सेंटेंस आउट ऑफ दोज वर्ड्स इज जो ये नॉलेज है, दिस इज कॉल्ड नहव। तीसरा जो पोर्शन होता है ग्रामर का वो एडवांस लेवल का है, वो हम अब जाके QC7 में जाने के बाद हम उसको करवाते हैं। वो कहलाता है आपका बलागा। बलागा होता है कि किसी भी मतलब जैसे अब बात है उसको पहुंचाने का ऐसा तरीका कि बात जो कहने वाला है उसकी बलागत देखनी कि वो कैसे कह रहा है, और फिर सुनने वाले को कैसे समझ आ रही है वो बात, उसको समझाना अच्छी तरह से। बयानिया जिसे कहते हैं, नैरेटिव जिसे कहते हैं, या रेटोरिक जिसे कहा जाता है, वो होता है बलागा। वो अभी आप छोड़ दें, आप ये नहीं कि पता नहीं वो मैं आपसे क्या बात कर, मैं आपको सिर्फ ये बता रही हूँ कि 3 हिस्से होते हैं ग्रामर के, सर्फ, नहव और बलागा। सर्फ आपने अब तक किया है, इसी सर्फ को हम थोड़ा सा और आगे करेंगे, और उसके अलावा हम नहव करेंगे। बलागा जब आप अल्हम्दुलिल्लाह QC6 कर चुकेंगे उसके बाद आपको बलागा अगर जो इंटरेस्टेड होंगे वो करेंगे, और इट्स नॉट कंपल्सरी बट डिपेंड्स ऑन योर इंटरेस्ट एंड पैशन ऑफ कोर्स। अच्छा, अगला हमारा मकसद है कुरान करीम के मजीद अल्फाज और मानी को सीखना। अब हमारे लिए हर लाइन में एक नया लफ्ज रह जाएगा इसके बाद। जैसे ये 15 लाइनों वाला सफा है, इसमें सिर्फ 17 अल्फाज नए हैं। इसका मतलब है कि ऑलमोस्ट हर लाइन में एक, किसी लाइन में 2 भी हो जाएंगे, और कोई ऐसी लाइन होगी जिसमें कोई नया लफ्ज नहीं होगा। और अल्फाज और मानी को आसानी के साथ याद करने की खातिर हमने वही करना है इशारे और फिक्रों से, कि वो कैबलरी बढ़ानी है अपनी, वो हम सीखेंगे पॉइंटर्स के जरिए, फ्रेजेस के जरिए। और इसको तरीका ये होगा कि जैसे फिक्रे को हम पढ़ते हैं, फ्रेज को हम पढ़ते हैं, तो हमने अपना वही फॉर्मूला जो हमने QC2 में शुरू किया था R5S 10 लाउड वाला, उसके जरिए उस फ्रेज को देखेंगे, रिलैक्स रहकर गहरी सांस लेके रिलैक्स होंगे, अपने 5 हवास इस्तेमाल करेंगे, और 10 सेकंड तक इस काम को करेंगे और लाउडली करेंगे। जब ऊंची आवाज में करेंगे तो फिर हमें वो इंशाअल्लाह ताला बोलेंगे, अपनी आवाज को हम सुनेंगे तो ज्यादा अच्छा समझ पाएंगे उसको। तो ये रोजाना हमने इसको दोहराना है। तो तरीका वारदात या तरीका पढ़ाई हमारी वैसी ही रहेगी, उसमें कोई तब्दीली नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये तो था आपका QC4 का थोड़ा सा मुख्तसर सा इंट्रो। वो हम जब क्लास होगी हमारी पहली तो उसमें हम इसको ज्यादा डिटेल से देखेंगे। नई चीजें इंसान सीखता रहता है आहिस्ता आहिस्ता, तो आप लोग जो हैं वो भी सीखेंगे, नई भी सीखेंगे, पुरानियों का रिवीजन भी चलेगा और नई चीजें भी साथ साथ आएंगी। अच्छा जी, और तैयार हैं आप सब लोग QC4 के लिए? इंशाल्लाह मैम। Yes, ma'am, inshallah. इंशाल्लाह।
وہ माशाल्लाह। होते हैं, मैम कैडेट्स होते हैं ना। इसका टाइम क्या हुआ करेगा, दिन और टाइम? ये हम एक टाइम पे हमने ये QC1 शुरू किया था ना, फ्राइडे का ये टाइम रखा गया था, तो वो फिर टाइमिंग तो वही हमारी चलती रहती है, जो एक क्लास की टाइम होती है ना, उसी पर टाइम चलता है। यानी फ्राइडे ही चलेगा? जी जी, ओए होए, अच्छा। ये सब सेट है ना इस टाइम पे। अब अगर मैं टाइम चेंज करूं तो थोड़ी मेरे लिए भी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि मेरी भी डिफरेंट, ऑलमोस्ट मेरी तो रोज ही क्लास होती है ना, आप लोग की तो हफ्ते में एक होती है, मेरी रोजाना होती है। नहीं तो आपके और बैच भी तो होंगे ना QC4 के, या एक ही बैच होगा? नहीं, QC4 का एक ही बैच है, QC4 का एक बैच है, अभी QC3 का बनेगा एक बैच, जो QC2 वाले हैं। फिलहाल मैं QC1 इसीलिए नहीं शुरू कर रही कि तीसरा हो जाएगा, तीसरा मेरा QC6 का बैच है, वो भी शुरू हो गया। और मैं खुद QC7 कर रही हूँ, तो एक क्लास मेरी वो होती है, एक मेरी बलागा की क्लास होती है, एक मैं QC7 की क्लास को भी पढ़ाती हूँ। कुछ खवातीन है जिनको मैं एक्स्ट्रा बना हुआ है हमारा, उनको भी थोड़ी ग्रामर करवाती हूँ। तो इसलिए ये कि इस टाइम पे बाकी सारी क्लास सेट है ना, तो आई डोंट थिंक कि जी मैम। लोग उसको चेंज करना चाहेंगे, मुश्किल हो जाती है फिर। तो रजिस्ट्रेशन लिंक जो है वो आप लोगों के साथ ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा जल्दी, और फिर आप लोग रजिस्ट्रेशन अपनी करवा लीजिएगा। बाकी आपको प्रोसीजर पता है, बुक्स के लिए भी मैं आपको सारी डिटेल उसमें दे दूंगी, जो लोग बुक्स लेना चाहेंगे उनके लिए हो जाएगा। एंड आई वुड सजेस्ट कि अगर वो, मैं पता करती हूँ कि अगर बुक्स अवेलेबल हैं तो मैं मतलब बुक्स को बुक कर लेती हूँ आप लोगों के लिए, ताकि फिर जैसे ही वो रमजान खत्म होगा तो ये ना हो कि फिर बुक्स आने में देर लगे, तो पहले से आप लोगों के पास बुक्स पहुंच जाएंगी। बाज़ दफा ये कुरियर वाले देर लगा देते हैं। अच्छा, डू वी हैव ब्रदर जमीर विद अस, ब्रदर सुहेल? उनकी मुझे मतलब प्रेजेंस फील नहीं हुई। मैम जमीर भाई तो नहीं है शायद। जॉब का उनका है टाइम, तो जी सुहेल भाई, आई वुड लाइक टू हियर फ्यू वर्ड्स फ्रॉम यू आल्सो। ओके, बेटे एक सेकेंड। जी आपकी आवाज नहीं आ रही। मैम आवाज आ रही है? अब आई। ओके, आई थिंक देयर सम प्रॉब्लम ऑन द सॉफ्टवेयर, मेरा माइक काम नहीं करता। नहीं, थैंक यू वेरी मच मैम, इट्स बीन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। आपने जिस कमिटमेंट के साथ पढ़ाया, रियली एंजॉयड द कोर्स। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि हम लोग तरावी पढ़ा करते थे हमेशा, इसमें तरावी डिफरेंट हो गई। समझ तो हकीकत ये है कि बिल्कुल कंप्लीटली नहीं आता, लेकिन वर्ड्स की समझ आती है, टॉपिक समझ आ जाता है, तो वो जो इन्वॉल्वमेंट है इनटू कुरान वो बहुत बेहतर होगी। जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है कि हम लोग सब इकट्ठे हो गए, अल्लाह ने इस रास्ते पे डाल दिया। आपका बहुत बड़ा क्रेडिट है एंड वी रियली वेरी वेरी ग्रेटफुल, और अल्लाह आपको जज़ा दे। वी रियली एंजॉयड दिस। इंशाल्लाह QC4 में कमिटमेंट के साथ चलेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह। क्योंकि हम बहुत बहुत शुक्रिया। असल में ये ना कि हम थोड़ा रमजान में कुरान के साथ ज्यादा जुड़ जाते हैं, बाकी वक्त में इतना नहीं इफेक्टिवली होते कुरान के साथ। तो रमजान बेहतरीन टाइम होता है कि आपने जो कुछ पढ़ा हुआ है थोड़ा सा उसको उसके ऊपर अप्लाई करने के लिए, उसको उस तरह से समझने देखने के लिए, तो हेल्प होती है उससे। और तिलावत का और तरावी का जो है वो मजा भी दुबाला हो जाता है कि आपकी कंसंट्रेशन और फोकस आप ज्यादा होती है, समझ आती है। चलिए जी, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। और आई होप जो QC1 और 2 में तो अक्सर ये होता है कि जितने लोग एंटर होते हैं उतने लोग पास आउट नहीं होते, कम हो जाते हैं, बहुत कम हो जाते हैं, 1/3 और 1 लग जाते हैं। लेकिन ये मैंने देखा है कि QC3 तक आने के बाद जो लोग हैं ना, उसके बाद फिर कंसिस्टेंट रहते हैं वो। और QC3 के बाद मैंने कम से कम जितने अब तक कोर्सेज पढ़ाए हैं, QC3 के बाद उसमें से कोई ड्रॉप आउट नहीं होते। तो इंशाल्लाह ताला आप लोग भी इस साथ चलेंगे और हम और आगे तक जाएंगे। तो इसके साथ ही हमारी सेरेमनी भी खत्म।
तो जज़ाकुमुल्लाह खैरा, आप सबकी आकर हाजिर होने का, मौजूद रहने का, और जो लोग नहीं आ सके वो दे हैव मिस्ड इट, बट वो ज़रा रिकॉर्डिंग की फैसिलिटी जो है ये भी थोड़ा सा सुस्त कर देती है इंसान को कि देख लेंगे बाद में, तो वो भी। और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सबको कुरान के साथ जोड़े रखे और हमें इसको पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और नाफिज करने की तौफीक दे। रमज़ान का बाबरकत महीना है। आई विश यू ऑल ब्लेसफुल रमज़ान एंड अ वेरी हैप्पी ईद इन एडवांस। तो रमज़ान में खास तौर पर जो इबादत हैं, रातों की इबादत है, एक दूसरे को याद रखें और दुआ में याद रखें एक दूसरे को। अल्लाह ताला जो है हम सबको रमज़ान हमारे लिए बाइस खैर बरकत रहे और पिछले रमज़ानों से ये रमज़ान बेहतर और हर दिन जो हमारा आने वाला वो गुजरे हुए दिन से बेहतर। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। See you all inshallah ta'ala in QC4 after Eid. So date will be communicated later on. So Allah Hafiz.